खान साहब, मैं चाहता हूँ कि ये भी जरा, आज उनकी शहबाज शरीफ की जहांगीर तरीन से भी मुलाकात हुई है, वहां भी कोई सीट एडजस्टमेंट की बातचीत हुई है, वो किस हद तक अहम है और उसकी क्या अहमियत आपके ख्याल में हो सकती है? मैंने आपको कहा ना कि उनकी मीटिंग अंदर हुई है, उसमें 87 की वो क्लियर है। बाकी वो कह रहे हैं जहाँ भी सीट एडजस्टमेंट होगी वो करेंगे। इंडिपेंडेंस के साथ वो बात करने को तैयार हैं। उन्होंने इस पे ओपन रखा हुआ है, कोई जिद नहीं को करेंगे। एक बात देखिए, जो आप मुझे बता रहे हैं इसके बाद तो फिर कौन सा दिन रह गया? आज क्या तारीख है? आफ्टर वीक टाइम तो शेड्यूल अनाउंस हो जाएगा। तो अगर जी ये हाँ। शेड्यूल अनाउंस हो जाता है तो जो बातें दोस्त कर रहे थे कि जी एक पार्टी के साथ बहुत ज्यादती हो रही है, तो वो तो पार्टी तो फिर 2/3 मेजोरिटी से वापस आ जाएगी, उसके साथ ज्यादती जो हुई वो खत्म हो जाएगी। जी। नहीं, ये खैर इतना आसान मैं नहीं। मैं अगर रजा, चूंकि आपने बात की जहांगीर तरीन की, ये बात ठीक है कि 20 वाला सर्वे भी ठीक नहीं है, और ये बात भी ठीक है बड़े मजबूत इलेक्टेबल्स जो हैं वो है पीएमएलएन में। लेकिन उसके साथ साथ ये अगर 87 की बात इफ्तिखार भाई ने की, अगर ये भी कैलकुलेट कर रहे हैं तो वो बाकी मसला ये है कि सिंध में स्ट्रगलिंग रोल में आपको नजर आएगी। केपी में उनकी हजारा जो बेल्ट थी, ये जी जी 141 है पंजाब की, जिसमें वो जी जी 87 का उनका ख्याल है। जी जी, बहुत मुझे कम मुझे है। इल्म है उनका भाई। 141 में से 87 पर उनका ख्याल है, मतलब जो अंदर डिबेट हो रही है और मतलब जो सवाल जवाब हो रहे हैं, जो अपनी वो प्रेजेंटेशन दे रहे हैं जो उम्मीदवार है मुतवक्का, उसके हवाले से ये अंदर ये एक फीलिंग है। ये वो कागज पे लिखी, पर्चियों पे लिखी चीज नहीं है। लेकिन आउट ऑफ 141, इसका मतलब 3 और 13 और 41, 3 1 4, मतलब 54 सीट स्टिल आर ओपन फॉर अदर्स, इवन फ्रॉम पंजाब। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, यही यही अर्ज मैं करने जा रहा था। तो इस सूरत हाल को मद्दे नजर रखते हुए देखिए, इस्तेहकाम पार्टी के साथ जा रहे हैं, मतलब उनके साथ बातचीत उन्होंने ओपन की है, पीएमएल-क्यू के साथ ओपन की है, इंडिपेंडेंट्स की बात इफ्तिखार भाई ने की, बिल्कुल ऐसी बात है। फिर आप देखिए कि उन्होंने मतलब सिंध में जो स्ट्रेटेजी बनाई, जीडीए प्लस जेयूआईएफ प्लस एमपीएम, उसके बाद जो मैंने पहले भी कहा, कई दफे रिपीट कर चुका हूं कि इन टर्म्स ऑफ इलेक्टेबल पीएमएलएन जो है इस वक्त लार्जेस्ट पार्टी है बलूचिस्तान में, और फिर साथ साथ जो सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट पार्टी इन केपी यानी जेयूआईएफ के साथ भी सीट एडजस्टमेंट केपी में हो गई। सो ऑन ग्राउंड अगर देखें तो पीएमएलएन के लिए कोई इतनी बुरी सूरत हाल नहीं है। मेरा ख्याल है कि इस तरह के सर्वे जो है वो डिस्करेज करने के लिए या फिर कम से कम कंटेन करने के लिए कि वो बयानियां जो आप यूज करते हैं वो ना करें, शायद इसके पीछे ये पर्पस हो। जी इसमें बिल्कुल। ये बात जो देखे ना मुबशर साहब, हमें एक बात और भी देखनी चाहिए, और इट्स वेरी सीरियस मैटर नाउ कि भी हम चंद दिन दूर हैं इलेक्शन से। अगर जो सर्वे, जिस पता नहीं जो सर्वे आपने तस्करा किया, अगर ऐसा सर्वे है, तो फिर जो दूसरा आदमी जो अपना उडियाला में बैठा हुआ है, वो कहता है कि मुझे शेख मुजीबुर रहमान मत बनाओ। शेख मुजीबुर रहमान इलेक्शंस के बाद बना था, इलेक्शन के रिजल्ट्स के बाद बना था। तो आप कहते हैं कि एक सर्वे हो गया है, तो सर्वे कराने वाले इतनी वीक विकेट पे क्यों खेलेंगे जी? इस सर्वे के साथ जो आपने मेरे से शेयर किया है, उसके साथ वो इलेक्शन में तो नहीं जाएंगे। जब वो खार इलेक्शन में भाई, नहीं हम तो जाएंगे तो सर्वे शेख को मुजीबुर रहमान कैसे बन मान जाएगा? ही नहीं रहे। अच्छा, मैं चाहता हूं कि जरा जैगम खान साहब को भी इसी पॉइंट के नुक्ते के ऊपर मैं उनका व्यू लेना चाहता हूं। ये आपने सुनी, ये एडजस्टमेंट की बात जो की जा रही है जैगम खान साहब, पीएमएलक्यू के साथ, आईपीपी के साथ, आजाद उम्मीदवारों के साथ, ये किस हद तक पीएमएलएन की जो पोजीशन है पंजाब में उसको मुस्तहकम करेगी ये आने वाले इलेक्शन में? जी जैगम खान साहब। देखिए रजा, सबसे पहले तो देखिए, इंटेलिजेंस एजेंसीज जो होती हैं, दुनिया की बेहतरीन इंटेलिजेंस एजेंसीज भी, उनके स्किल ये होते हैं कि अफराद के बारे में, उसके इंटेंशंस के बारे में, उसके हरकत के बारे में बहुत कुछ वो जान सकते हैं। मुझे कोई ताज्जुब नहीं होगा आपके मेरे बारे में, हमारे ख्यालात के बारे में, हमारी तमाम इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर सकें। इस तरीके से मुल्क दुश्मन अफराद को भी एक्सेस कर सकें। इसी तरीके से तंजीमों के अंदर क्या हो रहा है, ऑर्गेनाइजेशंस क्या कर रही हैं, ये भी अच्छी ऑर्गेनाइजेशन जान सकती। अब ये एक बात है पब्लिक ओपिनियन, अवामी राय अमा क्या है, ये इंटेलिजेंस एजेंसियों का दायरे कार नहीं होता, ये सोशल साइंस का काम है। इसकी मेथोडोलॉजी जो है
वो शुमारियात पर बेस्ड होती है, और ये एक पूरी साइंस है जिसके तहत एक छोटे से सैंपल को लेकर जब साइंसी अंदाज में मेजर किया जाता है तो 3000 3,500 का एक जो सैंपल है, जब उसे साइंसी अंदाज में लिया जाए तो वो आपको बता सकता है कि पूरे पाकिस्तान में राय अमा कहाँ जा रही है। तो ये काम है पोलिंग पोस्टर्स का। अगर पाकिस्तान के जो 3 मेन पोस्टर्स है, मैं उनका नाम नहीं लूंगा, आप जानते हैं, उनमें से किसी ने कोई पोल किया हो तो मैं इसको हमेशा सीरियस लूंगा। उसमें गलती का इम्कान होता है, बताया भी जाता है कितनी गलती का इम्कान है। मैं उसकी मेथडोलॉजी को देखूंगा, मुझे उसमें खामी नजर आएगी, खूबी नजर आएगी, वो मैं बात करूंगा, लेकिन बहरहाल उनको मैं सीरियस जरूर लूंगा। लेकिन इस तरह के हवाई सर्वे, हवाई बातें और ये जो हर कोई अपने सर्वे करा लेता है, इनकी तो कोई जीरो हैसियत होती है। फिर आप ये जहन में रखिए कि पब्लिक अप्रूवल जो है, पसंदीदगी जो है, उसको सीट्स में ट्रांसफॉर्म होने के लिए 3 प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। सबसे पहले अवामी मकबूलियत है, अवामी मकबूलियत को वोटों में ट्रांसफॉर्म होना है, और फिर उन वोटों को सीटों में ट्रांसफॉर्म होना है। इस हर प्रोसेस में जो है ये सीधा सीधा अमल नहीं है। किसी पार्टी के पास 55% मकबूलियत है तो इसका मतलब ये नहीं है 55% सीटें लेगी। हो सकता है वो 55% मकबूलियत के बावजूद 30% सीटें लें, क्योंकि वो जो अप्रूवल वाले हैं वो जरूरी है कि वो वोट भी दें। वो वोट इस तरीके से दें कि हमारा जो फिर सीटों का सिस्टम है वो फर्स्ट पास द पोल सिस्टम है, कि सबसे ज्यादा जिसने वोट लिए वो जीत गए। हो सकता है उसके वोट जो है तकसीम हो जाए। तो एक तो ये बात है कि इसको मैं तो उस वक्त तक संजीदा नहीं लूंगा जब तक कि मेरे सामने ये ना हो कि ये किसने पोल किया है, उसका मेथडोलॉजी क्या थी, उसका सैंपल क्या था, एक सोशल साइंस के स्टूडेंट के तौर पर। तो मैं तो इसको सिर्फ एक अफवाह से ज्यादा अहमियत नहीं दूंगा। और किसी अफवाह की बुनियाद पर यह कहना कि एक पब्लिक ओपिनियन बनाने के लिए, झरकाने के लिए, डराने के लिए, साथ मिलाने के लिए कि वो इलेक्शन को पोस्टपोन करने पे तैयार हो जाए, आप इसको वहां तक ही एक अफवाह के तौर पर इसको देखना चाहिए। अब हम अगली बात पे आते हैं, मुस्लिम लीग नवाज की। देखें, मेरा ख्याल है मुस्लिम लीग नवाज अपनी तारीख के इस वक्त गैर मकबूल तरीन पीरियड में से गुजर रही है, इसमें मुझे कोई शक नहीं है। एक ओपन इलेक्शन में पीटीआई उसको पंजाब में उधेड़ कर रख देती आज, मुझे इसमें कोई शक नहीं। लेकिन हमें पता है ये ओपन इलेक्शन नहीं होने जा रहे। जिस तरह मुस्लिम लीग नवाज के हाथ पांव बंधे हुए थे, इस वक्त पीटीआई के हाथ पांव बंधे हुए हैं। पीटीआई 3 हिस्सों में तकसीम हो चुकी है। एक पार्टी को जीतने के लिए सिर्फ मकबूलियत नहीं चाहिए होती, उसको लीडरशिप भी चाहिए होती है, जो हल्के में हल्के की सियासत कर सके, हल्के के वोट निकाल सके। उसको वर्कर्स भी चाहिए होते हैं, उसको रिसोर्सेज भी चाहिए होते हैं, उसने पैसे भी जमा करने होते हैं। इस वक्त किसी चीज की कैपेसिटी नहीं है। तो पंजाब को आप आसानी के लिए हम 2 हिस्सों में तकसीम कर लेते हैं, रूरल और अर्बन। जहां पे जो अर्बन शहर नहीं है वहां वोटों का पैटर्न जो होता है कि फर्द अपने तौर पे वोट नहीं देता, बल्कि फर्द जो है वो ग्रुप के तौर पे वोट देता है। उसको वोट ब्लॉक कहते हैं, बिरादरी कह देते हैं, लेकिन वो बिरादरी नहीं, वोट ब्लॉक होता है। एक गांव के लोग, एक मोहल्ले के लोग, 3-4 गांव के लोग इकट्ठे होकर फैसला करते हैं कि हम मिलकर वोट देंगे, लेकिन उससे पहले पार्टी से, उम्मीदवारों से बात करेंगे कि हमारे जो मसले हैं, जो म्यूनिसिपैलिटी लेवल के मशवरे होते हैं। लेकिन खैर से हमारे एमएनए भी तो म्यूनिसिपैलिटी के, मतलब सब के सब यूनियन काउंसिल के चेयरमैन है ना, औकात तो यही है उनकी। असेंबली में जो वो बहस करते हैं उसका लेवल तो उठा के देखिए ना, शर्म आती है। और वो सिर्फ नालियों और गलियों और प्रोजेक्ट्स के अलावा, जो म्यूनिसिपल प्रोजेक्ट होते हैं, डेवलपमेंट फंड, उसके अलावा तो कुछ नहीं करते ना। तो वो जाके निगोशिएट करते हैं और वो कहते हैं अच्छा जी, हमारा प्राइमरी स्कूल जो है उसकी 4 दीवारी नहीं है, हमारी बच्चियां स्कूल नहीं जा सकती, टॉयलेट नहीं है, या बना के दोगे। हमारी ये जो सड़क है, मेन सड़क से हमारे गांव तक सड़क नहीं है, आप ये बनवा के दोगे, हमें गैस दोगे। जो निगोशिएट करता है, अब इसमें जो ये वोट ब्लॉक्स होते हैं, जो वोट इकट्ठे करते हैं, वो देखते हैं कि जीतने का इम्कान किसका ज्यादा है। तो वो नॉर्मली पसंद नापसंद जो भी हो, वो उसके साथ जाते हैं जिसके जीतने का इम्कान ज्यादा हो, क्योंकि उनके काम होने का चांस ज्यादा होता है। तो जो रूरल एरियाज में वोट ब्लॉक्स की एक बड़ी तादाद है, उसको इर्रेस्पेक्टिव ऑफ पॉपुलैरिटी इस वक्त मुस्लिम लीग नवाज अट्रैक्ट करने की सलाहियत रखती है। ये उसी तरीके से है जिस तरह 90 की दहाई से हम देख रहे हैं
کہ جس پارٹی کو نکالا جاتا تھا اس کے ووٹ کم ہو جاتے تھے، اس وجہ سے کہ یہ ووٹ بلاک سے سمجھتے تھے کہ اب تو یہ دوبارہ آئے گی نہیں، تو یہ تو ہمارے کام نہیں کرے گی، تو اس کے ساتھ جاؤ جو آنے والی ہے۔ تو رورل ایریاز میں تو اس تمام جو انجینئرنگ ہے اس کا فائدہ مسلم لیگ نواز کو یقیناً ہوگا، لیکن جو اربن ایریاز میں وہاں پہ کیچ ہے، وہاں پہ سب سے بڑا فیکٹر ہوگا نفسیاتی فیکٹر یہ ہے کہ کیا پی ٹی آئی کا ووٹر، نوجوان ووٹر باہر نکلے گا یا نہیں نکلے گا، وہ اس دباؤ میں ذہنی طور پہ آ جائے گا یا نہیں آئے گا۔ اگر پی ٹی آئی کا ووٹر نکلتا ہے اور وہ اس دن چارجڈ ہو جاتا ہے تو میرا خیال ہے اربن پنجاب میں بہت بڑی مصیبت مسلم لیگ نواز کے لیے کھڑی ہو سکتی ہے، irrespective of everything، کیونکہ اربن ووٹر جو ہے وہ ایک بالکل مختلف مزاج کے تحت ووٹ دیتا ہے، اس کے گلی محلے کے اس طریقے سے کام نہیں ہوتے، وہ ایک جو ویو ہوتی ہے، جو اس کی پسند ہوتی ہے، اس کے مطابق ووٹ دیتا ہے۔ تو یہ سب اوپن کوسچنز ہیں، اور بالکل ٹھیک کہا میرے خیال افتخار صاحب نے بھی فرمایا کہ ابھی آگے چل کر جو ماحول بننا ہے، کیونکہ ابھی الیکشن کا فیز شروع نہیں ہوا، اس میں جو موبلائزیشن ہوتی ہے اس میں بھی ووٹوں پر اثر پڑے گا۔ جو ہمارے پاس، اگر ہم الیکشنز کو ایک ثبوت لیں تو جن 22 حلقوں کا مبشر بھائی نے ذکر کیا اور قومی اسمبلی پر بھی سیٹیں ہوئی تھی، تو اگر پنجاب میں ہم دیکھیں تو جو ڈفرنس آ گیا تھا مسلم لیگ نواز میں اور پی ٹی آئی میں، وہ 8% ووٹس کا تھا، یعنی پی ٹی آئی 8% ووٹ کے ساتھ لیڈ کرنے لگی تھی۔ ضروری نہیں کہ ایگزیکٹ پورے پنجاب میں اس طرح ہو، لیکن ایک اینیکڈوٹل آپ اس کو دیکھ لیجئے سیمپل کے طور پر۔ میرا خیال ہے کہ فرق بڑھا ہے، مسلم لیگ نواز زیادہ ان پاپولر ہوئی ہے اپنی 16 ماہ کی حکومت کے بعد، لوگ بہت ناراض ہیں۔ لاہور میں لوگ اتنے ناراض ہیں آپ تصور نہیں کر سکتے، جو مسلم لیگ نواز کا اپنا گھر ہے، سب سے بڑی مصیبت مسلم لیگ نواز کو وہاں پہ ہونے والی، اربن سینٹرل پنجاب میں۔ تو یہ دیکھنا یہ ہے کہ کس طریقے کی یہ موبلائزیشن کر پاتے ہیں، کتنا منا پاتے ہیں۔ اٹس گوئنگ ٹو بی ٹف، لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اگر ہسٹری ہمارے ہم کچھ بتاتی ہے تو وہ یہی بتاتی ہے کہ مسلم لیگ نواز بہرحال اکثریت نہیں لے گی تو سب سے بڑی زیادہ سیٹیں لینے والی پارٹی جو ہے وہ پنجاب میں بن سکتی ہے، اور آسانی سے جو ہے اس کی حکومت بن جائے گی۔ ظاہر ہے ہمیں یقین کرنا چاہیے کہ ہمارے انجینئرز جو ہیں ان کی قابلیت پر اور ان کی صلاحیت پر ہمیں پورا اعتماد کرنا چاہیے کہ اگر انہوں نے کچھ پلان بنایا ہے تو وہ انشاءاللہ کامیاب بھی ضرور ہوگا۔ بڑی اچھی بات کی زیغم بھائی، میں ذرا تھوڑا سا آپ کی بات پلان بنایا ہے، وہ کہہ رہے ہیں وہ ان کو سیٹیں نہیں ملیں گی، تو یہ تو تضاد ہو گیا نا پھر۔ سر جی افتخار صاحب بتائیے کہ وہ کہہ رہے تضاد، ابھی آپ ہمیں یہ تاثر دے رہے ہیں کہ جنہوں نے پلان بنایا ہے انہوں نے بتایا کہ اس کو سیٹیں نہیں ملیں گی، تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ انجینئرنگ کر کے وہ جتوا دیں گے۔ سر دیکھیں، میرا خیال ہے کہ ہمیں تھوڑے دن ابھی انتظار کرنا چاہیے، ہم بہت جلدی میں ہیں۔ پہلے کہا جا رہا تھا کہ ان کو نکلنے نہیں دیا جا رہا، اب خیبر پختونخوا میں وہ جلسے بھی کر رہے ہیں، وہ کنونشن بھی کر رہے ہیں، تو پہلے جو کہا جا رہا تھا وہ چوں نہیں کر سکتے۔ تو یہ اس قسم کی باتیں میری سمجھ سے باہر ہیں کہ یہ لوگ کیوں کرنا چاہ رہے ہیں، اور اس الیکشن سے پہلے ہی الیکشن کا مذاق اڑانے کی جو اسکیم ہے، اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ Who will be the benefit؟ اگر آپ الیکشن جیت بھی جاتے ہیں اور جو باتیں زیغم صاحب کہہ رہے ہیں یہ درست ہیں، تو پھر تو ہنگامہ ہوگا شہروں میں۔ جب شہروں میں ہنگامہ ہوگا، الیکشن کی رات کے بعد شروع ہوگا، تو کیا ان ہنگاموں سے جو ہماری اقتصادی صورتحال یہ بہتر ہو جائے گی؟ کیا اسٹیبل پوزیشن آ جائے گی؟ اگر ایسا نہیں ہوگا تو جو کھیل کرنے والے ہیں وہ کیوں پھر ایسی کھیل کرنا چاہتے ہیں؟ مجھے یہ سمجھاتے ہیں آپ ذرا۔ جی دیکھیے افتخار صاحب، ایک تو یہ آپ ذہن میں رکھیے، میں نہیں سمجھتا کہ الیکشن ڈے پہ الیکشن کے اندر کوئی گڑبڑ کی جائے گی، وہ بہت خطرناک ہو جائے گا، خاص طور پہ اربن پاکستان میں بہت خطرناک ہو جائے گا۔ جو کچھ ہو رہا ہے وہ اس وقت ہو رہا ہے۔ اگر ایک پارٹی 3 حصوں میں تقسیم ہو چکی ہے، اس کی جو لیڈرشپ ہے وہ یا تو چھوڑ کے بھاگ چکی ہے 80% لیڈرشپ، یا جیلوں میں ہے، ٹکٹ لینے والا کوئی نہیں ہے، اس کے ورکرز جو ہیں وہ بھی سہمے ہوئے ہیں، ان کے پاس الیکشن لڑنے کے پیسے نہیں ہیں۔ تو یہ سب جب ہو گیا تو الیکشن ڈے پہ کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ الیکشن ڈے پہ ایسا کچھ نہیں ہوگا، مجھے امید ہے، کیونکہ وہ بہت بڑی ایک بے وقوفی کی بات ہے کہ الیکشن ڈے پہ ریگنگ کی میں بات نہیں کر رہا، میں اس پورے ماحول کی بات کر رہا ہوں جو الیکشن ڈے کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ اس میں ہمیں واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ ایک پارٹی کے لیے بہت مشکلات ہیں، اس میں ان کی اپنی حماقتیں بھی شامل ہیں، لیکن ظاہر ہے
اس میں ایک لارجر اسکیم آف تھنگس بھی آپ کو نظر آ رہی ہے کہ میاں صاحب کو جس طرح لایا گیا ہے, جس طرح سے PMLN کو سپورٹ کیا جا رہا ہے, وہ بھی ہمیں نظر آ رہا ہے. نہ لایا جاتا ذہن صاحب تو پھر پاکستان میں وہ کون سی پاپولر قیادت آپ کے ذہن میں تھی کہ جو جنہوں نے چھونیوں پہ حملے کیے اور ان کے مقابلے میں لا کے پولیٹیکل فیلڈ میں کھڑی کی جاتی, کون سی وہ پولیٹیکل فورس تھی؟ نہیں, میں آپ سے اتفاق کر رہا ہوں, اسی لیے ان کو لایا گیا ہے کہ پنجاب میں PTI کے سامنے کھڑا کرنے کے لیے کوئی دوسری فورس نہیں تھی. اسی لیے ہی میاں نواز شریف کو واپس لایا گیا, اسی لیے ہی مسلم لیگ نواز کی جو ہے وہ سپیس دوبارہ بنی ہے, کیونکہ بہت بہت ہی خطرناک. اب لانے والے ان کو یہ جو ابھی آپ کے پروگرام میں مجھے پتہ لگا جو پکچر پینٹ کر رہے ہیں وہ تو ان کو فارغ کرنے والی. نہیں, میں تو اس سے اتفاق نہیں کرتا افتخار صاحب, میں تو نہیں سمجھتا, میں نے تو آپ نے دیکھا یہ سنا ہی ہے, میں نے تو اس بات کو رد کر دیا. کوئی بھی اس سے اتفاق نہیں کرتا, اور ہم بھی اسے کہہ رہے ہیں کہ یہ مطلب ایک جو زیغم خان صاحب نے کہا جی میتھڈالوجی جب تک نہیں ہے, ٹول نہیں ہے, سیمپل نہیں ہے کس ٹارگٹ گروپ کو کیا, تب تک تو کسی بھی ایسے سروے پہ نہیں کیا جا سکتا. میں اگر یہاں پہ ایک بات عرض کروں جو مطلب بڑی چونکہ بڑی ڈیٹیل میں الیکشن مکینکس زیغم خان صاحب نے بتائی, اور افتخار بھائی تو خیر چونکہ ایکسپرٹ ہے اور الیکشن تو ان کی اسٹرینتھ ہے. بالکل. یہ بہرحال یہ ہم اگلے ٹاپک پہ بڑھتے ہیں. شوکت ترین صاحب نے بھی آپ اجازت دے دیں گے کیونکہ میرا جو ہے اسٹیبل نہیں ہے, کبھی میں آ رہا ہوں کبھی میں ڈراپ کر رہا ہوں تو مزہ نہیں آ رہا. ضرور. کیا مجھے آپ اجازت دیں گے کہ میں اگلے سیگمنٹس میں آپ کے ساتھ نہ ہوں, کیونکہ میری ایک آنکھ ادھر ہے, وہ سارا کبھی لال ہو جاتا ہے کبھی بند ہو جاتا ہے, مجھے سمجھ نہیں آ رہی کیا چکر ہے. جی بالکل بالکل. افتخار صاحب تھینک یو فار جوائننگ. آپ پلیز گو ہیڈ. جی